फसल बिदा के अफ़ाल नाक़िसा हब्दा अन काना वसारा ज़ल्ला बाता अस्बहा अज़हा अमसा आदा आदा गदा राहा माज़ाला मंफ़क्का माबरिहा माफतिया मादामा लैसा। गिनती कीजिए। काना सारा ज़ल्ला बाता कितने हो गए? 4। अस्बहा अदहा अमसा कितने हो गए? 7। आदा आबा गदा राहा कितने हो गए? 11। माजाला मनफक्का माबरिहा माफतिया कितने हो गए? 15। मादामा और लैसा कितने हो गए? 17 हो गए। अफ़ाल नाक़िसा कितने हैं? 17 है। ई अफ़ाल बफ़ाइल तन्हा तमाम नशवंद व मोहताज बाशन व खबरे बदी सबब ई नहारा नाक़िसा गोयंद व दर जुमला इसमिया रवंद व मुस्नद इलैहा बरफ़ा कुनद व मुस्नद रा बनसब चूँ काना ज़ैदुन क़ाइमन। अब यहाँ से अफ़ाल नाक़िसा की बहस मुसन्निफ़ शुरू फरमा रहे हैं कि अफ़ाल नाक़िसा 17 हैं। कितने हैं? 17 हैं। ये अफ़ाल तन्हा फ़ाइल के साथ, ये अफ़ाल बफ़ाइल, ये अफ़ाल फ़ाइल के साथ तन्हा तमाम नशवन, तन्हा माने अकेले, तन्हा मुकम्मल नहीं होते, व मोहताज बाशंद और ये मोहताज होते हैं बखबरे खबर के, और ये मोहताज होते हैं खबर के बदी सबब इसी वजह से, बदी सबब इसी वजह से ई नहारा इनको नाक़िसा गोयन इसी वजह से इनको नाक़िसा कहते हैं। ये अफ़ाल सिर्फ़ फ़ाइल के साथ यानी जो इनका इसम आता है उसके साथ मिलकर तमाम नहीं होते, सिर्फ़ अकेले फ़ाइल के साथ मुकम्मल नहीं होते, तमाम नहीं होते, बल्कि इनको एक खबर की हाजत होती है, मोहताज होते हैं खबर के, इसी वजह से इनको नाक़िसा कहते हैं। इन अफ़ाल को नाक़िसा क्यों कहते हैं? कि ये सिर्फ़ तन्हा फ़ाइल के साथ मुकम्मल नहीं होते बल्कि खबर के मोहताज होते हैं, इस वजह से इनको क्या कहते हैं? अफ़ाल नाक़िसा कहते हैं। आपसे कोई सवाल करे कि अफ़ाल नाक़िसा को नाक़िसा क्यों कहते हैं, तो आप क्या जवाब दोगे? कि ये तन्हा फ़ाइल के साथ मुकम्मल नहीं होते बल्कि ये खबर के मोहताज होते हैं, इस वजह से इनको अफ़ाल नाक़िसा कहते हैं। अच्छा, ये कहाँ दाखिल होते हैं? अब उसको बयान करें। वदर जुमला इस्मिया रवंद वदर जुमला इस्मिया रवंद, ये जुमला इस्मिया में जाते हैं यानी दाखिल होते हैं, जुमला इस्मिया पर दाखिल होते हैं, जुमला इस्मिया पर दाखिल होते हैं। व मुस्नद इलैहा बरफ़ा कुनद, और मुस्नद इलै को रफ़ा देते हैं, व मुस्नद रा बखबर, और मुस्नद को नसब, और मुस्नद को नसब देते हैं। ज़ैदुन कायमुन, ज़ैदुन कायमुन, ज़ैद है मुब्तदा और कायमुन है खबर। ज़ैदुन को मुस्नद इलै कहते हैं। क्या कहते हैं? मुस्नद इलै है, और कायमुन मुस्नद है। कायमुन क्या है? मुस्नद है। अब आप इस पर ले आए काना, काना ले आओ। अब काना क्या करेगा? मुस्नद इलै जो है उसको रफा देगा, काना ज़ैदुन, आगे जो कायमन है, कायम है, उसको नसब देगा, उसे क्या दे देगा? नसब दे देगा। तो अब क्या पढ़ेंगे? काना ज़ैदुन कायमन, काना ज़ैदुन कायमन। पहले था ज़ैदुन कायमुन, ज़ैद मुस्नद इलै और उसको मुब्तदा कहते हैं, और जो है कायमन मुस्नद है, इसको खबर कहते थे। तो काना ने आकर जो मुस्नद इलै यानी मुब्तदा है उसे रफा दिया, और जो खबर है उसे नसब दे दिया।
समझ में आ गई बात? बोर्ड पे लिख लिया, समझ में आ गया ना? तो कह रहे हैं वह दर जुमला इस्मिया रवद, ये जुमला इस्मिया पर दाखिल होते हैं, यानी मुब्तदा खबर पर, यानी वह मुस्नद इलैरा बरफा कुनत, और मुस्नद इलै को रफा देते हैं, रफा करते हैं, यानी रफा देते हैं। वह मुस्नद रा बनसब, और जो मुस्नद है उसको नसब देते हैं। चूँ जैसे काना ज़ैदुन काइमन, अब ये ज़ैदुन जो है ये काना का इस्म है, और काइमन ये जो मंसूब है ये काना की खबर है। अब उसी को बयान करें। वो मरफू रा इसमें काना गोयन, और मरफू को काना का इस्म कहते हैं, मरफू को काना का इस्म कहते हैं। वह मंसूब रा खबर काना, और मंसूब को काना की खबर कहते हैं। काना ज़ैदुन काइमन, ज़ैदुन क्या है? काना का इस्म है, और काइमन क्या है? काना की खबर है। ज़ैदुन मरफू है ना, इस पर रफा, और काइमन इस पे नसब है, ठीक है। तो जो मरफू है इसे काना का इस्म कहते हैं, और जो मंसूब है उसे काना की खबर कहते हैं। अफ़ाल नाक़िसा कितने हैं? 17 हैं। शेर याद कर लिया। नौए आशिर सीज़ा फ़ेलन कईशा नाक़िसन, ना राफ़े इसमत व नासिब दर खबर चूँ मावला, ये जो शेर मैंने आपको पढ़ाया था ये याद कर लिया, कर लीजिएगा, इसको दोबारा पक्का कर लीजिएगा। काना सारा असबाम साद अल्लाह बाता, ये शेर पूरा पढ़ाया, आपको याद होना चाहिए, आपको ज़बानी। वदर जुमला अफ़ाल नाक़िसा 17 हैं। इनको अफ़ाल नाक़िसा क्यों कहते हैं? क्योंकि ये तना फ़ाइल के साथ मुकम्मल नहीं होते, ताम नहीं होते, बल्कि ये खबर के मोहताज होते हैं, इस वजह से इनको अफ़ाल नाक़िसा कहते हैं। और ये क्या करते हैं? जुमला इस्मिया पर दाखिल होते हैं, और जो मुस्नद इलै है उसको रफ़ा और मुस्नद को नसब देते हैं। जैसे काना ज़ैदुन काइमन, मरफू रा इसमें काना गोयन, मरफू को काना का इस्म कहते हैं। वह मंसूब रा खबर काना, और मंसूब को काना की खबर कहते हैं। वह बाकी रा बरी क़ियास कुन, और बाकी को इसी पर क़ियास कर लो, बाकी को इसी पर क़ियास कर। जैसे यहाँ पर आपने काना ज़ैदुन काइमन, या ले आओ सारा ज़ैदुन काइमन, अस्बहा ज़ैदुन काइमन, अमसा ज़ैदुन काइमन, बाकी रा बरी क़ियास कुन, बाकी को इसी पर क़ियास कर लो, मिसाल बना लो। बिदा के बाज़े अज़ी, अब एक और फ़ायदे की बात बता रहे हैं आपको। बिदा के बादे अज़ी अफ़ाल, बिदा के बाज़े अज़ी अफ़ाल दरबाज़े अहवाल बफ़ाइल तनहा तमाम शवन। अब कह रहे हैं कि जान लो कि इनमें से कुछ अफ़ाल कुछ अहवाल में, बाज़ हालात में बफ़ाइल तनहा, बफ़ाइल इनमें से कुछ अफ़ाल जो हैं दरबाज़े अहवाल जो है ना, बाज़ अहवाल में बफ़ाइल फ़ाइल के साथ, तन्हा यानी अकेले फ़ाइल के साथ, तन्हा तमाम शवन, बफ़ाइल तन्हा अकेले फ़ाइल के साथ, अकेले फ़ाइल के साथ तमाम शवन क्या हो जाते हैं? मुकम्मल हो जाते हैं। बिदा के बाज़े अज़ी अफ़ाल, तो जान ले कि इनमें से कुछ अज़ी अफ़ाल, इनमें से कुछ अफ़ाल दरबाज़े अहवाल, बाज़ अहवाल में, बाज़ हालात में बफ़ाइल तन्हा, तन्हा फ़ाइल के साथ तमाम शवंद मुकम्मल हो जाते हैं। चूँ काना मतरुन, जैसे काना मतरुन, यहाँ पर काना बमाना सबता है, हसल कर लें, सबता कर लें, यानी बारिश हुई। तो यहाँ पर काना तामा है, इसको खबर की हाजत नहीं है। वऊरा काना तामा गोयन, और इसको काना तामा कहते हैं। क्या कहते हैं? काना तामा कहते हैं। व काना जायदा नीज बाशद, और काना जायदा भी होगा, काना जायदा भी होता है, काना जायदा भी इस्तेमाल होता है। जैसे मैंने आपको मिसाल दी थी गुज़िश्ता सबक में, जब हमने पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था काना जायदा भी आता है। जायदा वो होता है जिसे कलाम से अगर हज़फ भी कर दें
تو کلام کے معنی اور مفہوم میں کوئی خرابی نہ آئے، یعنی وہ زائدہ ہوتا ہے اس کو ہٹا دیں تو بھی معنی میں کوئی بگاڑ نہیں ہوتا، تو اسے زائدہ کہتے ہیں۔ جیسے قرآن مجید فرقان حمید میں مثال دی تھی، کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، اور بھی بہت ساری مثالیں دی۔ تو یہاں پر کیا ہے؟ کانا زائدہ ہے، یہ کانا کیا ہے؟ زائدہ ہے۔ افعال ناقصہ 17 ہیں، جملہ اسمیہ پر داخل ہوتے ہیں، مسند الیہ کو رفع، مسند کو نصب، جیسے کانا زیدن قائمن، کانا زیدن قائمن، زیدن جو مرفوع ہے اس کو کانا کا اسم کہتے ہیں، اور قائمن جو منصوب ہے اسے کانا کی خبر کہتے ہیں۔ اور ان میں سے کچھ افعال، کچھ حالات میں تامہ بھی ہوتے ہیں، وہ ناقص استعمال نہیں ہوتے بلکہ تامہ بھی آتے ہیں، جیسے کانا مطرن، کانا مطرن بمانا حصل مطرن، کانا بمانا حصل ہے، ٹھیک ہے، بارش، شد باران، بارش ہوئی، شد باران بارش ہوئی بمانا حصل ہے، اور اس کو کانا تامہ کہتے ہیں، اور کانا زائدہ بھی ہوتا ہے۔ انہوں نے آپ کو مثالیں دی ہیں، جیسے کانا زیدن قائمن سارا زیدن فقیرن، زید فقیر ہو گیا، ظل زیدن صائمن، زید پورا دن روزے سے رہا، بات زیدن قائمن، زید نے جو ہے رات گزاری کھڑے ہو کر، یعنی پوری رات نماز پڑھتا رہا، کھڑے ہو کر یعنی قیام میں گزاری، نماز پڑھتے ہوئے گزار دی، قیام میں گزار دی۔ اسی طرح اصبح زیدن فقیرن، زید جو ہے صبح کے وقت فقیر ہو گیا، اضحیٰ زیدن زیدن، اضحیٰ زیدن امیرن، اضحیٰ زیدن امیرن، زید جو ہے چاشت کے وقت امیر ہو گیا۔ وامسا زیدن مصلین، شام کے وقت زید جو ہے وہ زید نے شام کی نماز کی حالت میں، زید شام کی نماز کی حالت میں، شام کے وقت وہ نمازی بن گیا، شام کے وقت وہ کیا ہو گیا؟ نمازی ہو گیا۔ وعادا وعادا وغدا وراحا، ہر چہار بمانا سارا اند، یہ چاروں جو ہے سارا کے معنی میں، کس معنی میں ہے؟ سارا، یعنی ہو گیا، سارا بمانا، سارا کا معنی کیا ہے؟ ہو گیا، اس وقت جب یہ ناقصہ ہو، اس وقت جب یہ ناقصہ ہو۔ فصل بداں کے افعال مقاربہ 4، اس کو جان لے کہ افعال مقاربہ 4 ہیں، عصا، قعد، قرب، اوشک، یہ مشہور 4 یہ ہیں، اس کے علاوہ 3 اور حاشیے کے اندر بھی دیے ہوئے ہیں، اخذا، جعلا اور تفیقہ، اخذا، تفیقہ اور جعلا، یہ تینوں جو ہے شرع کے معنی میں، کس معنی میں ہے؟ شرع، یعنی آغاز کرنا، شروع کرنا۔ تو یہ مشہور 4 ہیں، عصا، قعد، قرب اور اوشکا، اور اس کے علاوہ 3 اور بھی حاشیے کے اندر دیے ہوئے ہیں۔ وہیں افعال در جملہ اسمیہ رود، اور یہ افعال جو ہے جملہ اسمیہ پر داخل ہوتے ہیں، رون جاتے ہیں، یعنی جملہ اسمیہ پر داخل ہوتے ہیں، چون کانا، جیسے کانا جملہ اسمیہ پر داخل ہوتا ہے، اسی طرح یہ بھی کیا ہے؟ جملہ اسمیہ پر داخل ہوں گے۔ اسم را برفع کند و خبر را بنصب، اسم کو رفع اور خبر کو نصب، جیسے کانا اپنے اسم کو کیا دیتا ہے؟ رفع، خبر کو نصب۔ اسی طرح یہ افعال مقاربہ بھی 4 ہیں، یہ اسم کو رفع اور خبر کو نصب دیتے ہیں، الا کہ خبر ای نہا فعل مضارع باشد با ان چون عصا زید ان یخرج، یا بے ان چون عصا زید یخرج، الا یہ، الا کہ مگر یہ کہ خبر ای نہا کہ ان کی خبر، عصا، قعد، قرب، اوشکا، یہ جو 4 مشہور 3 اور آپ کو گنوائے، یہ افعال مقاربہ کی خبر، الا کہ مگر یہ کہ خبر ای نہا ان کی جو خبر ہے، یعنی افعال مقاربہ کی خبر جو ہے فعل مضارع باشد، وہ کیا ہوگی؟ فعل مضارع ہوگی، با ان کے ساتھ، چون عصا زید ان یخرج، جیسے عصا زید ان یخرج، یا بے ان یا بغیر ان کے، چون جیسے عصا زید یخرج، یہ بھی افعال ناقصہ کی طرح عمل کرتے ہیں، کانا کی طرح، لیکن کیا ہے؟ کانا کی طرح عمل کرتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ کانا کی خبر جو ہے عام ہے، اس کی خبر عام ہے، لیکن یہاں پر
افعال مقاربہ کی جو خبر ہے، افعال مقاربہ کی جو خبر ہے وہ فعل مضارع ہوگی، کبھی ان کے ساتھ اور کبھی بغیر ان کے۔ وہ شاید کہ فعل مضارع با ان فاعل عسا باشد و احتیاج بخبر نہ یفتد، اور کہہ رہے ہیں کبھی ایسا ہوگا کہ فعل مضارع ان کے ساتھ مل کر فاعل عسا باشد، عسا کا فاعل ہوگا، پھر اس صورت کے اندر وہ احتیاج بخبر نہ یفتد، اور پھر اس صورت کے اندر خبر کی حاجت نہ ہوگی، نہیں پڑے گی، اس صورت کے اندر پھر خبر کی حاجت نہیں ہوگی، یعنی عسا کیا ہوگا؟ تاما ہوگا۔ کیا ہوگا؟ عسا تاما ہوگا۔ وہ شاید، شاید یہاں پر کبھی، اور کبھی فعل مضارع با ان کے ساتھ فاعل عسا باشد، عسا کا فاعل ہوگا، وہ احتیاج بخبر نہ یفتد، اور پھر خبر کی حاجت نہ ہوگی، چوں جیسے عسا ان یخرج زیدن۔ اب یہاں پر دیکھیں عسا یہ افعال مقاربہ فعل از افعال مقاربہ، ان یخرج زیدن یہ یخرج فعل ہے اور زیدن اس کا فاعل ہے، فعل اپنے فاعل سے مل کر کے یہ کیا ہو گیا؟ عسا کا فاعل ہو گیا۔ کتاب کہاں ہے تیری؟ عسا کا فاعل بن گیا، اور یہ صورت کے اندر عسا تاما ہے، اس کو خبر کی حاجت نہیں ہے۔ اب کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہے ان یخرج زیدن، ان یخرج زیدن در محل رفع، یہ کس محل میں ہے؟ محل رفع میں ہے۔ محل رفع میں کیوں ہے؟ کیونکہ فاعل بن رہا ہے۔ کیا بن رہا ہے؟ فاعل بن رہا ہے، اس لیے کیا ہے؟ محل رفع میں ہے، بمعنی مصدر، مصدر کے معنی میں ہے۔ کس معنی میں؟ مصدر کے معنی میں ہے۔ اب اس کا معنی کیا ہوگا؟ عسا ان یخرج زیدن کا معنی کیا ہوگا؟ عسا خروج زیدن، عسا خروج زیدن، قریب ہے زید کا نکلنا، قریب ہے زید کا نکلنا۔ پہلے تھا قریب ہے کہ زید نکلے، قریب ہے کہ زید نکلے، اب معنی کیا کریں گے؟ قریب ہے زید کا نکلنا، مصدر والا معنی کریں گے۔ تو افعال مقاربہ چار ہیں مشہور، عسا، کادا، کربا، اوشکا، اور یہ بھی افعال مقاربہ بھی جملہ اسمیہ پر داخل ہوتے ہیں، جیسے کانا۔ کانا بھی کیا کرتا ہے؟ اسم کو رفع، خبر کو نصب، یہ بھی اسم کو رفع خبر کو نصب دیں گے۔ ہاں تو ایک فرق ہے کہ کانا کی خبر عام ہوتی ہے، اور افعال مقاربہ کی جو خبر ہے وہ فعل مضارع ہوگی، کبھی ان کے ساتھ کبھی بغیر ان کے، جیسے عسا، عسا زیدن ان یخرج، عسا زیدن ان یخرج، عسا افعال مقاربہ، زیدن اس کا اسم ہے، ان یخرج یہ جو ہے اس کی خبر ہے، ان یخرج یہ ان کے ساتھ مل کر اس کی خبر ہے، اور جو ہے یا ان کے بغیر، جیسے عسا زیدن یخرج، عسا افعال مقاربہ، زیدن اس کا اسم ہے، یخرج، یخرج کیا ہے؟ خبر ہے، یخرج کیا ہے؟ خبر ہے۔ وہ شاید کے فعل مضارع، اور کبھی جو ہے فعل مضارع ان کے ساتھ مل کر، ان کے ساتھ مل کر یہ عسا کا فاعل ہوگا، ان کے ساتھ مل کر عسا کا فاعل ہوگا، اور اس صورت کے اندر پھر عسا کو خبر کی حاجت نہیں ہوگی، یعنی عسا کیا ہوگا؟ تاما ہوگا، عسا کیا ہوگا؟ تاما ہوگا، جیسے عسا ان یخرج زیدن، اور یہ ان یخرج زیدن محل رفع میں ہے اور مصدر کے معنی میں ہے، معنی عسا ان یخرج زیدن یعنی عسا خروج زیدن، عسا خروج زیدن، عسا ان یخرج زیدن کا معنی کیا ہے؟ عسا خروج زیدن، قریب ہے زید کا نکلنا۔